अरे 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 अरे, सितारा की अम्मी को पाकिस्तान आते ही पंख लग गए, पर लग गए, टायर लग गए। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, कुछ दिन पहले ये मैंने एक जो है रिएक्शनिस्ट होंगी या कौन हेटर होंगी, क्या कह सकते हैं, हेटर ही कहेंगे, तो उनका थंबनेल देखा था और मैंने सोचा था कि इसके बारे में बात करूंगी, लेकिन टाइम नहीं मिलता, अक्सर हम भूल भी जाते हैं। और आजकल लाइफ बड़ी बिजी चल रही है, बच्चों की छुट्टियां हैं, हर वक्त बच्चे, दिल दिमाग आसाब हर चीज़ पे सवार। तो खैर, आज दिल में आया कि क्यों ना इस पॉइंट पर बात की जाए और याद आ गया तो बात कर लेते हैं। जनाब सितारा की अम्मी के लिए कहा जा रहा है हेटर्स की तरफ से कि ये जब सऊदीया में थी तब इन्हें व्हील चेयर की ज़रूरत थी और ये मस्जिद नबवी तक जा रही थी तो व्हील चेयर के ज़रिए जा रही थी और इनका मुंह उतरा हुआ था, मूड हर वक्त ऑफ था, यहाँ तक कि उनकी बेटी सदमा बाजी को बाकायदा अलल ऐलान कहना पड़ता था कि मूड ठीक कर लें, मैं वीडियो बनाने लगी हूँ। और इनका मूड जो है वो ऑफ़ हुआ हुआ होता था। जब ये पाकिस्तान आई हैं, ये सिर्फ इनका पहला सीन जो हमने देखा एयरपोर्ट के ऊपर, ये व्हील चेयर के ऊपर थी। उसके बाद जैसे ही ये व्हील चेयर से उठकर सितारा की गाड़ी में बैठी हैं, उसके बाद अल्लाह ताला ने उनको इतनी शिफा दी है कि गाड़ी से उतरते वक्त जो पहला कदम उन्होंने रखा है, उसके बाद माशाल्लाह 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 इनको दोबारा जो है व्हील चेयर पर बैठने की नौबत नहीं आई। बहुत से लोगों का कहना तो ये भी है हेटर्स का कि सितारा की अम्मी जो हैं वो डॉक्टर के पास गई हैं सितारा के साथ, तो डॉक्टर ने जादू की छड़ी घुमा दी, डॉक्टर ने दम डाल दिया, शुफ शुफ मंत्र कर दिया और आंटी जादू से ठीक हो गई। आंटी को टायर लग गए, पर लग गए, पंख लग गए। आंटी उड़ती उड़ती जो है रावला कोट की वादियों से शोग्राम पहुंच गई हैं। वेल डन, वाह जाजिब, क्या बोला आपने, लाइन इतने तसलसल से। खैर सॉरी, अपनी तारीफ़ क्या करें, हमारी तारीफ़ आप इतनी कर देते हैं, दिल खुश हो जाता है। खैर, तो मैं बात कर रही थी जनाब कि वाकई यार सोचने की बात है कि एक बंदी जो व्हील चेयर पे है, जिसका मूड ऑफ है, जो बीमार है, जो जिसको बताना पड़ता है कि फेस ठीक कर लें, चेहरा ठीक कर लें, आपकी रिकॉर्डिंग होने लगी है, वीडियो बनने लगी है, वो बंदी अचानक से जादू से कैसे ठीक हो जाती है। वेट कीजिएगा, मेरे घर में कोई शोर मचा रहा है, मैं अभी चुप करवा के आई। जी दोस्तों, तो ये थे समर वेकेशंस के असरात जो आपको गाहे बगाहे हो सकता है मेरी वीडियो में सुनाई देते रहे। खैर, तो यहाँ मैं बात कर रही थी कि सितारा की अम्मी जो हैं उनको सऊदीया में तो जो है उनको नौबत आ गई थी, वो व्हील चेयर के ऊपर थी और अब पाकिस्तान आते ही वो इतने मज़े से चल फिर रही हैं और डॉक्टर के पास सिर्फ एक चेकअप हुआ है। हीटर्स का कहना ये है क्या उस चेकअप से ये जादू से ठीक हो गई हैं जो ये उड़ते उड़ते कहाँ से कहाँ पहुँच गई हैं ट्रिप पर अपनी बेटी के साथ। वैसे तो बड़ा मज़ा आ रहा है दोस्तों उनके ट्रिप को देख कर, यकीन करें ऐसा लग रहा है बहुत घूम रहे हैं। लेकिन मैं एक चीज़ बताऊँ, बहुत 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 ज़्यादा खूबसूरती है पाकिस्तान में और जिन लोगों ने नहीं देखी उनके लिए तो हैरान कुन होगी और जिन्होंने देख ली है वो बेचारे हमारी तरह पुरानी यादों में खो गए होंगे और दोबारा जाने की ख्वाहिशात कर रहे होंगे। खैर, वहाँ के गुलाब के फूल कितने प्यारे लग रहे हैं ना, सितारा कितने प्यारे लग रहे हैं और सितारा भी मेरी तरह बावली गुलाब के फूलों में मरी जा रही है। खैर, तो यहाँ मैं बात कर रही थी सितारा यासीन की अम्मी के पंखों से रिलेटेड कि उनको पंख लग गए। वाकई दोस्तों हैरत की बात है, ये बंदी वहाँ पर थी, उसका मूड ख़राब था, इससे चला नहीं जा रहा था, ऐसा सारा कुछ क्या था कि अचानक से यहाँ ठीक हो गई और वहाँ वो इतनी जो है बीमार थी कि व्हील चेयर पर पहुँच गई। तो सवाल तो जनाब तुम जैसे दुश्मनों यानी हेटरों से बनता है कि आखिर चलती फिरती औरत यहाँ से जब सऊदीया पहुँची हैं, प्लेन से उतरी हैं तो व्हील चेयर की नौबत आ गई। क्यों? मतलब अपने कदमों से चलकर वो होटल रूम में गई हैं और उसके बाद से हम लोगों ने व्हील चेयर के ऊपर देखा। आखिर ऐसा क्या हुआ था? ये सवालात तो हम सबके थे। वहाँ पर बहाने बना दिए गए जनाब, एसी की ठंडक और हड्डियों की तकलीफ़ और उम्र और शुगर और बुढ़ापा। वैसे यही हेटर्स, चले आंटी ने तो एसी की तकलीफ़ का कह दिया, आंटी का भी कहना थी काफ़ी देर, अच्छा इनकी फैमिली ने पहले कहा कि काफ़ी देर खड़ा रहना पड़ा वहाँ पर घंटों के हिसाब से, वो छुपती रहीं पुलिस से, पता नहीं कोई उनके पासपोर्ट का इशू था, वीज़े का कोई इशू था।
पहले ये ड्रामा लगाया गया, उसके बाद फिर आंटी ने कहा कि नहीं मुझे तो एसी की ठंड लग गई, मेरे पास ब्लैंकेट नहीं था एरोप्लेन में। खैर हर चीज़ अवेलेबल होती है और बुज़ुर्गों के लिए तो बड़े आराम से अवेलेबल हो जाती है। खैर तो यहाँ मैं बात कर रही थी कि हेटर्स ने आकर यहाँ पर सफाइयाँ देना शुरू कर दी थी कि शुगर है और एज है और हड्डियों की तकलीफ़ें होती हैं, ये होता है वो होता है। वही हेटर्स जो आंटी को शुगर की पेशेंट यानी डायबिटिक पेशेंट भी बता रहे थे, उम्र के हिसाब से उनकी ज़ईफ़ हड्डियों को भी गिन रहे थे, वही हेटर्स, ठीक है, उन सारी बातों के वेरी नेक्स्ट डे या थर्ड फोर्थ डे के ऊपर वो लोग आंटी के हस्बैंड्स, आंटी के बच्चों के मुंह की बातें कि वो अफेयर्स बता रहे हैं अपनी माँ के, और पता नहीं वो स्टोरी चरपाई के ऊपर नीचे वो सब वो आंटी से रिलेट करना। ये वही ख़वातीन थी दोस्तों जो कि 3-4 दिन पहले आंटी का बुढ़ापा गिन रही थी और फिर 3-4 दिन बाद किसी और की गंदी हरकतें उस बुज़ुर्ग औरत के ऊपर लगा रही थी। ठीक है, मतलब कोई दीन नहीं, कोई ईमान नहीं इन लोगों का। अरे हाँ, सुनने में आया है कि कुछ हेटर्स जो हैं वो सितारा यासीन के ने जो अपने सर पे स्कार्फ लिया हुआ है, जो बालों में एक छोटा सा उसने क्या कहते हैं उसको स्टॉल टाइप का एक छोटा सा स्कार्फ टाइप का लगाया हुआ है, कश्मीरी स्टाइल उसने बताया। तो ये कह रही हैं कि अचानक से ये मुझे पर्दे वाली औरत बन जाती है और ये दिखाती है कि मैं बड़ी जो है वो पर्दे वाली हूँ, मैं बड़ी बाकिरदार हूँ, ब्ला ब्ला ब्ला। मैंने सुना है किसी के मुँह से, मतलब इंस्टा के ऊपर दोस्त फ्रेंड्स बताती रहती हैं, लेकिन खुद से मैंने जाके पर्सनली वीडियो नहीं देखी, टाइम नहीं, साढ़े को बिल्कुल टाइम नहीं आएगा। तो वहाँ मैं एक चीज़ बताऊँ कि सितारा ने जाने से पहले बताया था कि वो कश्मीरी लुक के लिए जो है इस किस्म के छोटे स्कार्फ बनवाएंगी और अपने बालों में लगाएंगी एक डिफरेंट स्टाइल के लिए। वहाँ सितारा ने ये नहीं कि कश्मीर जाते हुए या शोगरां जाते हुए कहीं पर भी जहाँ वो गई हुई हैं वहाँ जाते हुए अचानक से उनको ख़्याल आया कि चलो जी मैं कुछ दिनों के लिए मुसलमान बन जाती हूँ, ठीक, या मैं कुछ दिनों के लिए दुपट्टा ओढ़कर तो शो करवाती हूँ कि मैं एक मुस्लिम कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, मैं इस्लाम को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं था। उसने पहले ही वो छोटे छोटे स्कार्फ भी लेकर आई थी जो रेडीमेड कैप्स टाइप की बनी हुई मिलती हैं बालों के लिए, वो लेकर आई थी, और उसके अलावा कुछ उसने बनवाई थी। वो सारी चीज़ें वो अपने ट्रिप की तैयारियों के बीच में दिखा रही थी, तो उसमें मेरा ख्याल कुछ नया नहीं था। अब बोलने के लिए कुछ है नहीं, तो वो लोग बातें कर रहे दोस्तों जिनकी अपनी, अगर आप जाके शॉर्ट वीडियोस देखें तो बगैर दुपट्टे के भी नज़र आएंगे, और फिर कभी वो चुन्नी भलेट के तो बड़ी नेक परवीन बन के भी आएंगे, कहीं तो वो गानों के ऊपर लुड़ियाँ डालते हुए भी नज़र आएंगे, और कहीं वो दूसरों पर उंगलियाँ उठाते भी नज़र आएंगे। वाहरी किस्मत क्या क्या दिखाएगी, कैसे कैसे लोग देखने को मिलेंगे। वो क्या कहते हैं आजकल, क्या ये क्या था वो यार, सॉरी मेरे जहन से निकल गया, बड़ी प्यारी सी एक लाइन है कि हाँ ये मैं क्या देख रहा हूँ, शुक्र है मैं अंधा। वही बात है, क्या क्या देखने को मिल रहा है, और ये लोग समझते हैं कि हम अंधे हैं। जी बिल्कुल नहीं, हम अंधे नहीं हैं, हम तो आपको भी देखते हैं। अगर आपकी कोई पुरख मिल जाए तो हम तो उन्हें भी देखने से ना छोड़ें, क्योंकि पता होना चाहिए भाई कौन है जो बात कर रहा है, आखिर वो खुद कौन है। खैर, तो यहाँ मैं बात कर रही थी सितारा यासीन की अम्मी से रिलेटेड कि ये सवाल तो इनसे पूछना चाहिए था कि ठीक ठाक हट्टी कट्टी आंटी हमने भेजी थी और तुम लोगों ने व्हील चेयर पर पहुँचा दी, सही। उसके बाद सितारा के पास आई और जादू की छड़ी से ठीक ठाक हो गई, खड़ी हो गई। तो जनाबो, ये जो बूढ़ा वजूद होता है, जो बूढ़ा जिस्म होता है ना, इसमें खुशी ही रूह डालती है। खुशी, समझ रहे हैं आप, सुकून, मोहब्बत, इत्मीनान, वही आपके वजूद में रूह डालती है, जान डालती है, आपके जिस्म को इस काबिल करती है कि आप उठ कर चलें। वहाँ आंटी को अपनी पहले वाली तन्हाइयाँ, पहले वाले दुख, पहले वाली मजबूरियाँ और पहले वाली खिदमतें जो वो दूसरों की कर रही थी, वो सब जाते साथ ही याद आ गई होंगी। ठीक है, एक तो आंटी को बहुत सारे मैं कहूँगी यहाँ पे बहुत सारे लिंक्स लगते हैं चीज़ों के कि आंटी को क्या क्या किस किस चीज़ का ख्याल आया होगा ना, बहुत सारे पॉइंट्स जहन में आते हैं। आंटी को ये ख्याल आया होगा कि वहाँ जाकर हो सकता है मुझे वापस ना आने दिया जाए, हो सकता है मुझे फिर से मजदूरियाँ करनी पड़े, हो सकता है मेरी बेटी के लिए पकवान मुझे पकवाने पड़े, उसकी बड़ी बड़ी घोड़ी जितनी बच्चियाँ हैं और फिर भी जो है मुझे काम करने पड़ रहे हैं और सब कुछ मुझे करना पड़ेगा। खैर, अगर किसी को मेरी बात बुरी लगी हो, क्योंकि वो बस फ्लो में निकल गया मेरे मुंह से, ठीक। अच्छा, मैंने यहाँ पर एक्सक्यूज़ कर लिया है, अब इसके ऊपर वीडियोस बनाकर टाइम मत ज़ाया कीजिएगा।
ہاں تو میں بات کر رہی تھی کہ آنٹی کو فیل ہوتا ہوگا کہ وہاں جا کر اب پھر سے مجھے جو ہے وہ کولو کا بیل بنا دیا جائے گا، مجھ سے کام لیے جائیں گے، جیسے کہ اس کی بیٹی پہلے کرتی تھی، روٹی بازار سے آتی تھی، ہنڈیاں ماں بناتی تھی، پراٹھے صبح ماں بناتی تھی، نہ گرمی کا احساس، نہ اور کسی چیز کا احساس، نہ ان کی شوگر کی پرواہ، کوئی بھی ایسی چیز جو ہے وہ نہیں کی جاتی تھی جو دکھائی دے کہ ماں باپ کی خدمت ہو رہی ہے۔ خیر تو آنٹی کو اپنا وہ گزشتہ وہ کیا کہتے ہیں ایک گھٹن والا ماحول، وہ سب کچھ آنٹی کو یاد آ رہا تھا۔ ستارہ کے گھر میں اتنی عزت، اتنی رسپیکٹ، اتنی محبت، صاف ستھرا نیٹ اینڈ کلین روم۔ اچھا آپ لوگوں نے دوستوں خود نوٹ کیا ہوگا کہ صدمہ باجی جو اب اکثر اپنی ماں کے کمرے میں گھسی ہوئی ہوتی ہے، ہم یہاں کھانا کھا رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، تو وہ کمرہ جو ہے وہ کافی حد تک اب جو ہے وہ سمیٹا ہوا ہوتا ہے۔ جب ان کی ماں اور ان کے سسر وہاں تھے تو وہ کمرہ کتنا میسی ہو رہا ہوتا تھا، جگہ جگہ گندلا پڑا ہوتا تھا، کیونکہ آنٹی تو چل پھر سک نہیں رہی تھیں۔ اب آنٹی جو ہیں دکھ سے نہیں چل پھر سک رہی تھیں، یا ان کو ان کی سوچوں نے ان کی جسم کی طاقت کو مار دیا تھا، ان سے اٹھا نہیں جا رہا تھا، کیونکہ وہ کیا کہتے ہوتے ہیں نا، دل کا زور ہی ٹوٹ گیا تھا۔ ٹھیک ہے، آنٹی کو امید ٹوٹی ہوئی تھی، کیونکہ ان کے ساتھ ڈرامے لگائے جا رہے تھے، کبھی پاسپورٹ کے، کبھی ویزا کے، تو آنٹی کو یہی لگ رہا تھا کہ شاید یہاں مجھے قید کر لیا جائے گا، یہ بھی پاسبل ہے۔ دوسری چیز میں کہہ رہی تھی کہ بہت سارے پوائنٹس ہیں، اس میں دوسرا پوائنٹ یہ بھی اٹھتا ہے کہ عین ممکن ہے کہ آنٹی جو ہیں اپنے داماد سے جان چھڑوانے کے لیے سب کرنا چاہتی ہوں گی، کیونکہ ان کے داماد کا آنٹی کے ساتھ پہلے بھی بیہیویئر بالکل بھی اچھا نہیں تھا، یہاں تک کہ تشدد تک کی رپورٹس ہمیں ملی تھیں۔ جب یہ جو ہے سارا ایشو اس کی بیٹی نے اٹھایا تھا، صدمہ باجی نے، تو داماد جب بیوی کے ساتھ مل گیا تھا تو اس نے ماں کے اوپر جو ہے آنٹی کے اوپر تشدد والی حرکتیں بھی کی تھیں۔ ہو سکتا ہے کہ آنٹی یہی ڈرتی ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اب جب میں اس کی ویڈیو میں، صدمہ کی ویڈیو میں نہیں آنا چاہ رہی ہوں، تو ہو سکتا ہے کہ میرا داماد پھر سے مجھ پر ہاتھ اٹھائے، تشدد کرے، تو اس سے اچھا آنٹی کو اچھا لگا کہ میں پہلے ہی ظاہر کر دیتی ہوں کہ میں بہت بیمار ہوں، تاکہ میرے نیڑے ہی کوئی نہ آوے، تو میرے نہ گالی کوئی نہ کرے۔ آنٹی کو ایزی لگا اپنی جان چھڑانا۔ اور تیسرا اس میں پوائنٹ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آنٹی اپنی بیٹی کی منحوسیت دیکھنے کے لیے اوپر جانا ہی نہ چاہتی ہوں، تو آنٹی نے پہلے کہہ دیا ہو کہ میرے تے گوڈے دکھ دینے، میں تے پوڑیاں تو تے چڑھنا ہی نہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ بھی بہت سارے جو ہے اسپیکٹس ہیں اس سارے سینیریو کے، کہ عین ممکن ہے کہ وہ اپنی بیٹی کا بوتھا شریف نہ دیکھنا چاہتی ہوں، عین ممکن ہے کہ وہ یہ چاہتی ہوں کہ میرا جو داماد ہے وہ جو ہے مجھ سے دور ہی رہے، کہ یہ بیچاری بڈھی تو ہاتھ لگا تو متھے لگ جائے گی۔ اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ آنٹی جو ہے وہ پریشانی اور تکلیف کے باعث سچ میں ہی تکلیف میں ہوں، اور اب جو ہے خوشی ملی اتنی ستارہ کے پاس آ کر، تو ویل اینڈ گڈ، بڑا اچھا لگ رہا ہے، دکھائی بھی دے رہی ہے نا۔ دیکھو وہ کیا کہتے ہیں دوستوں، کہ خوشی سے سیروں خون بڑھتا ہے، تو پتہ چل رہا ہے جی آنٹی کا سیروں خون بڑھ گیا ہے خوشی سے، اور آنٹی جو ہے اڈی اڈی جا رہی ہیں ستارہ کے ساتھ ہوا دے نال، اور ماشاءاللہ سے کتنا انجوائے کر رہی ہیں، کیونکہ دوستوں ستارہ نے اپنی ماں کو اتنی عزت دی ہے، اتنی محبت دی ہے، تو خون تو بڑھے گا، اور خون بڑھے گا تو ہڈیوں میں کیا، روح میں بھی جان آ جائے گی۔ اور چارپائی پہ پڑا ہوا، بستر پہ پڑا ہوا بندہ جو ہے نا، وہ بھی اٹھ کر دوڑنے لگتا ہے جب اس کو محبت اور عزت ملتی ہے۔ خیر تو آنٹی کو اتنے سالوں بعد جب قدر ملی ہے، جب اس کی قدر ہو رہی ہے، اس کو کوئی بٹھا کر کھلا رہا ہے کہ امی آپ یہاں بیٹھیں، امی میں آپ کے لیے یہ لائی ہوں، امی آپ یہ چکھیں، امی آپ یہ پہنیں، تو پھر کیوں نہیں امی دوبارہ سے جوان ہوں گی، اور کیوں نہیں امی کی ہڈیوں میں زور آئے گا، اور کیوں نہیں امی جو ہے وہ خوشی سے اڈی اڈی جائیں گی اپنی بیٹی کے ساتھ۔ تو باتیں کرنے والوں دیکھو دیکھو، یہاں سوالیہ نشان تم لوگوں کے لیے اٹھتا ہے کہ آخر آنٹی جو ہے اس کو ایسا کون سا دکھ تھا، یا وہ اپنی بیٹی کا بوتھا شریف کیوں نہیں دیکھنا چاہتی تھی، وہ کیوں اپنے گوڑے کو پکڑ کے بیٹھ گئی تھی کہ نہ میں اوپر آؤں تو نہ تجھے دیکھوں، تو نہ تیری ہانڈیاں پکاؤں، تو نہ تیرا چڑھا ہوا متھا تے مندی خیر رہنے دو اب، تو جو بھی ہے ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے کہ آنٹی نے جو ہے وہ جان چھڑوانے کے لیے، ایک سائیڈ پکڑنے کے لیے، اور کسی طریقے سے وہاں دن پورے کرنے کے لیے بھی یہ ہتھ کنڈا استعمال کیا ہو، کیونکہ جب دل نہیں چاہتا نا دوستو تو قدم نہیں اٹھتے، جب آپ کا دل نہیں چاہتا تو قدم نہیں اٹھتے۔ تو آنٹی نے یہی سوچا ہوگا کہ مجھے اب ان گوڑوں کو جو ہے وہ کچھ دنوں کے لیے آرام دینا ہوگا، کیونکہ میرے پہاڑوں پہ بھی تو پھرنا ہو سکتا ہے۔ آنٹی ایڈوانس میں ریسٹ دے کر آئی ہیں اپنے گٹے گوڑوں کو، مطلب اپنے گھٹنوں کو، تو آنٹی جو ہیں وہ اپنے نیز کو ایڈوانس میں ریسٹ دے کر آئی ہیں سعودیہ سے، کیونکہ انہیں پتہ تھا انہیں پہاڑی علاقوں میں جانا ہے، گھومنا ہے، پھرنا ہے، انجوائے کرنا ہے،
تو پہلے ریسٹ کر لیں اچھا سا. خیر دوستو ویڈیو لائک کیجیے گا, نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا, اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے, اور شیطان صفت مردوں عورتوں سے رکھے ہمیں, ہمارے چینل, ہمارے پینل, ہماری فیملی, ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اور ہاں دوستو یہاں تھوڑی سی بات کروں گی, ہو سکتا ہے جو لوگ مجھے اینڈ تک سنتے ہوں, بہت سے لوگ جب کہتے ہیں نا کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا تو وہیں پر لوگ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. ہاں جو میں نے سب سے اہم بات کرنی تھی ویڈیو کی شروع میں تو میں بھول گئی یار. تو میں کہنے والی تھی کہ سمندری طوفان بپر جوائے کے بارے میں جو ہے بہت ساری خبریں سننے کو مل رہی ہیں کہ پاکستان کا جو صوبہ سندھ کا ساحلی علاقہ ہے وہ, اور انڈیا کا گجرات کا ساحلی علاقہ, یا ان دونوں کے بیچ کا رن آف کچھ کا جو علاقہ ہے, وہاں پر اس طوفان کے شدید جو ہے وہ خطرات کا جو ہے وہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. سننے میں آیا ہے کہ ہائی الرٹس جاری کر دیے گئے ہیں, کیونکہ کئی بار ماضی میں بھی کئی بار طوفان آیا, لیکن طوفان جو ہے یا تو اس کی طغیانی میں, سمندر کی طغیانی میں, طوفان کی شدت میں, یا اس کی رفتار میں کمی آ جاتی تھی, ٹھنڈا پڑ جاتا تھا مطلب ہے کہ طوفان, یا پھر جو ہے وہ رخ بدل دیا کرتا تھا. لیکن اس بار کہہ رہے ہیں کہ سپیڈ میں بھی شدت آتی جا رہی ہے, اور رخ بھی اس نے جو ہے پاکستان اور انڈیا کی ساحلی پٹیوں کی طرف کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں بھی اور ہمارے پڑوسی ملک میں بھی امن و امان رکھے, اور اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور تمام جو ہے معصوم جانوں کو اور لوگوں کے مال اسباب کو, شہروں کو, ساحلوں کو, سب کو اپنے امان میں رکھے, اور کسی بھی قسم کے نقصان اور تباہی سے محفوظ رکھے, کیونکہ انسانی جانیں دوستو بہت قیمتی ہوتی ہیں, اور لوگوں نے بڑے پیار محبت سے اپنے گھر اور اپنے کاروبار سیٹ کیے ہوتے ہیں. سب کے لیے دعائیں ہیں, آپ لوگ بھی پلیز سب لوگ دعا کیجیے گا کہ یہ طوفان بپر جوائے بھی جو ہے خیریت اور عافیت سے ٹل جائے. اللہ تعالیٰ جو ہے اس طوفان کو وہیں سمندر میں ختم کر دیں, اور ہر قسم کے نقصان سے ہر ایک کو محفوظ رکھیں. آمین ثم آمین. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اجازت, زندگی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.